बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में बारिश और ज़ालाबारी से मौसम सर्द। गुलबर्ग, मॉडल टाउन, गार्डन टाउन, गुलशन रावी में ओले पड़े। मुस्लिम टाउन, बरकत मार्केट, माल रोड, लिबर्टी मार्केट में भी तेज बारिश। शहरियों ने एक बार फिर से गर्म कपड़े पहन लिए। महकमे मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेशगोई। लाहौर में फिरोजपुर रोड, जेल रोड, माल रोड समेत दीगर इलाकों में तेज बारिश के साथ सालाबारी हुई। सालाबारी से शहर की गलियां और सड़कें बर्फ के छोटे छोटे सफेद गोलों से भर गईं। शहरियों ने कुदरत के हसीन इम्तजाज, तेज बारिश, सालाबारी और धूप का एक साथ नजारा किया। शहरियों ने हसीन मंजर को कैमरों में रिकॉर्ड किया और मौसम का खूब लुत्फ उठाया। तेज बारिश और सालाबारी से जाती सर्दी फिर लौट आई। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा हफ्ते के दौरान मजीद बारिश और सालाबारी की नवीद सुना दी। फातिमा खान, सिटी 42, लाहौर। निगरान हुकूमत का एक और मंसूबा मुकम्मल। सर्विसेज अस्पताल की इमारत की 60 बरस के बाद रीवैम्पिंग। इमारत में सेंट्रल एसी सिस्टम नस्ब। एसी ना चलने का दरीना मसला हल हो गया। सेंट्रल एयर कंडीशन की तनसीब साबिक वजीर आला मोहसिन नकवी की हदायत पर की गई। मरीजों और तिबी अमले को आरामदेह माहौल मुयस्सर होगा। सर्विसेज अस्पताल की इमारत की तामीर के 60 बरस के बाद रीवैम्पिंग का शानदार मंसूबा। सर्विसेज अस्पताल की मरकजी इमारत को सेंट्रली एयर कंडीशन कर दिया गया है। रीवैम्पिंग के साथ इमारत में सेंट्रल एसी सिस्टम नस्ब कर दिया गया है। सेंट्रल एयर कंडीशन होने से मौसम गर्मा में एसी ना चलने की दरीना मसले से निजात मिलेगी। सेंट्रल एयर कंडीशन की तनसीब निगरान दौर में साबिक वजीर आला मोहसिन नकवी की खुसूसी हदायत पर की गई। सेंट्रल एयर कंडीशनिंग से सर्विसेज अस्पताल में मौसम गर्मा के दौरान मरीजों और तिबी अमले को आरामदेह माहौल मुयस्सर आएगा। स्कूलों से गैर हाजिर बच्चों के लिए बड़ी खबर। वजीर आला के बच्चों को घर की दहलीज पर मुफ्त तालीम के लिए नए स्कूल बनाने का ऐलान। सरकारी स्कूलों के लिए मुख्तस एराजी का रिकॉर्ड तलब। सिर्फ स्कूल एजुकेशन के नाम एराजी पर नए स्कूल बनेंगे। प्राइमरी को मिडिल और मिडिल को हाई स्कूल का दर्जा दिया जाएगा। भर में आउट ऑफ स्कूल बच्चों के लिए अच्छी खबर। वजीर आला मरियम नवाज ने बच्चों को घर की दहलीज पर मुफ्त तालीम देने के लिए स्कूलों की अपग्रेडेशन और नए स्कूल बनाने का ऐलान कर दिया है। नए स्कूल बनाने के लिए सरकारी स्कूलों के लिए मुख्तस अराजी का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया। प्राइमरी को मिडल और मिडल को हाई स्कूल का दर्जा दिया जाएगा। हाई स्कूलों को हायर सेकेंडरी स्कूल का दर्जा दिया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने अपग्रेडेशन के लिए स्कूलों से 10 मार्च तक दरख्वास्तें मांग ली हैं। असातिज़ा का कहना था कि पंजाब भर के तमाम अजला में इनरोलमेंट जायद होने के बाइस 3000 नए स्कूल बनाने की अशद जरूरत है। लाहौर में 100 नए स्कूल बनाने का मंसूबा 5 सालों से इल्तिवा का शिकार है। हेल्थ सिस्टम में मरहलावार इस्लाहात की मंजूरी। अस्पतालों में डॉक्टर्स और अद्वियात यकीनी बनाने का हुक्म। वजीर आला मरियम नवाज की जेर सदारत 3 घंटे तवील इजलास। हेल्थ सिस्टम की तश्कील नौ। महकमे सेहत के अपग्रेडेशन के 5 साला प्लान पर बात की गई। इजलास में माँ और बच्चे की सेहत और उनके लिए म्यारी इलाज से मुतल्लिक उमूर का जायजा लिया गया। इस मौका पर वजीर आला पंजाब ने कहा कि कोई अस्पताल ऐसा ना हो जहाँ डॉक्टर, अमला, अद्वियात और मतलूबा तिबी आलात मुयस्सर ना हो। शफाफियत यकीनी बनाने के लिए हेल्थ एडवाइजरी काउंसिल तश्कील दी जा रही है। हेल्थ एडवाइजरी काउंसिल में सरकारी हुक्काम, प्रोफेशनल्स और अवामी नुमाइंदे शामिल होंगे। वजीर आला मरियम नवाज ने BHU और RHC की अपग्रेडेशन और तामीर व बहाली का प्लान तलब कर लिया है। अवाम को मुफ्त अद्वियात के फौरी फ्राहमी यकीनी बनाने की मंजूरी दे दी। सेहत की सहूलियात आवाम की दहलीज तक पहुंचाने के लिए फील्ड अस्पताल प्लान भी तलब कर लिया है। इस मौका पर सेनेटर परवेज रशीद, मरियम औरंगजेब, ख्वाजा सलमान रफीक, ख्वाजा इमरान नजीर, चीफ सेक्रेटरी और मुतल्लिका हुक्काम ने शिरकत की। जिन्ना अस्पताल के बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट का इजलास हुआ। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज एंड जिन्ना अस्पताल गोहर एजाज ने सदारत की। इजलास में प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर आयशा आरिफ, डॉक्टर याहिया सुल्तान, डॉक्टर हारून साहिबजादा मुजफ्फर, डॉक्टर शब्बीर चौधरी और महकमा CNW के अफसरान ने शिरकत की। इस मौका पर बोर्ड मेंबरान ने अस्पताल में रिवैम्पिंग मंसूबे के हवाले से ब्रीफिंग ली। इजलास से खिताब करते हुए गोहर एजाज का कहना था कि मौसम गर्मा करीब आ रहा है। अस्पताल के AC की सर्विस फौरी तौर पर करवाई जाए। अस्पताल में सीवरेज का मसला हल कर दिया गया है। गोहर एजाज का कहना था कि हमें कहा जा रहा था कि अस्पताल की हालत के पेश नजर इसको पूरा तोड़कर बनाया जाए, जिस पर अरबों रुपए लागत आनी थी, लेकिन हिकमत अमली और बोर्ड मेंबरान की मदद से हमने 4 ब्लॉक में तकसीम किया और 1,75,000 स्क्वायर फुट काम को मुकम्मल कर लिया गया है। 1 साल में अस्पताल के काम को मुकम्मल कर लिया जाएगा।
तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतखाबात के नताइज के खिलाफ GPO चौक में एहतजाज किया गया। पुलिस की भारी नफरी GPO चौक पर मौजूद थी। PTI के रहनुमाओं समेत कई कारकुनान को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। बानी चेयरमैन PTI की कॉल पर GPO चौक पर एहतजाज की कॉल दी गई थी। कारकुनान को रोकने के लिए लाहौर पुलिस, डॉल्फिन फोर्स, एंटी राइट फोर्स के जवान GPO चौक में तैनात किए गए थे। PTI वकला ने GPO चौक में एहतजाज किया। रहनुमा PTI इलामा असगर आरिफ चिश्ती और सबा दीवान भी GPO चौक पहुँचे। उन्होंने इंतखाबी नताइज को धांधली ज़दा करार दे दिया। पुलिस ने मियां शहजाद फारूक और जिशान, अफजाल, फाहट और 12 से ज्यादा कारकुनान को भी गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने सलमान अकरम राजा को गिरफ्तार करने की कोशिश की, लेकिन वो फरार हो गए। इस मौके पर PTI के मफरूर रहनुमा जुबैर नियाजी भी मंजर आम पर आए, लेकिन वो भी फरार हो गए। ज़ालाबारी और बारिश की वजह से PTI कारकुनान मुंतशिर होकर वापस चले गए और पुलिस ने एहतजाज खत्म करवा दिया। कैमरा टीम के हमरा उस्मान खादिम, कंबो सिटी 42 लाहौर। मौसम की तब्दीली के बावजूद नमूनिया वायरस के बच्चों पर हमले जारी। 24 घंटों के दौरान पंजाब भर में मजीद 2 बच्चे जाँ बहक। सूबा भर में नमूनिया बुखार के 527 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर में मजीद 131 बच्चे नमूनिया बुखार में मुब्तला होने की तस्दीक। बदला, सर्दी का जोर टूट गया, लेकिन इसके बावजूद नमूनिया वायरस बच्चों पर हमलावर है। पंजाब भर में नमूनिया बुखार में मुब्तला मजीद 3 बच्चे दम तोड़ गए। लाहौर में 24 घंटों के दौरान नमूनिया बुखार के मजीद 131 नए मरीज रिपोर्ट हुए। पंजाब भर में मजीद 527 बच्चे नमूनिया बुखार में मुब्तला होने की तस्दीक हुई है। महकमे एक्साइज का शहरियों को बड़ी सहूलत देने का फैसला। अब एक्साइज के हर नाके पर गाड़ियां रजिस्टर्ड और ट्रांसफर होंगी। शहर के तमाम नाकों पर रजिस्ट्रेशन के लिए लैपटॉप फ्राहम कर दिए गए हैं। डायरेक्टर रीजन C चौधरी आसिफ का कहना है कि अगले हफ्ते से रोजाना की बुनियाद पर शहर के 8 मकामात पर नाके लगाए जाएंगे। हर नाके पर ETOs को रजिस्ट्रेशन और टैक्सेस की कलेक्शन के लिए लैपटॉप फ्राहम किए जाएंगे। मौका पर नॉन रजिस्टर्ड गाड़ियों के कागजात वसूल करके ऑनलाइन वसूलियां की जाएंगी। कागजात 2 रोज के अंदर मालिकान के घर एड्रेस पर भिजवा दिए जाएंगे। शहरियों की सहूलत के लिए घर पर रजिस्ट्रेशन के लिए दहलीज ऐप का भी आगाज किया गया है। नाकों पर शहरियों को परेशानी और वक्त की बचत के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज किया जा रहा है। तालीमी बोर्ड को मैट्रिक इम्तिहान के लिए असातिज़ा की शदीद किल्लत का सामना। महकमे हायर एजुकेशन ने महकमे स्कूल एजुकेशन को असातिज़ा की जानिब से ड्यूटियों से इनकार की शिकायत कर दी। महकमा हायर एजुकेशन की जानिब से जारी करदा मरासले के मुताबिक इम्तिहानात की निगरानी के लिए असातिज़ा ड्यूटी के लिए तैयार नहीं। शिकायत पर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब ने नोटिस ले लिया है। महकमा स्कूल एजुकेशन ने तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज को सख्त अहकामात जारी कर दिए हैं। हायर एजुकेशन की जानिब से कहा गया है कि तमाम असातिज़ा को इम्तिहानी ड्यूटियों के लिए पाबंद किया जाए। सूबा भर में 10वीं जमात के सालाना इम्तिहानात का आगाज 1 मार्च से हो चुका है। आला अफसरान की कोशिशों के बावजूद पुलिस ने अपना रवैया तब्दील न किया। IG के शिकायत सेल में पुलिस के खिलाफ शिकायत के अंबार लग गए। गुज़श्ता 2 माह के दौरान IG कंप्लेंट सेल में 22,000 से ज्यादा पुलिस के खिलाफ शिकायत मौसूल हुई। पुलिस के खिलाफ मौसूल होने वाली दरखास्तों में मुकदमात के अदम अंदराज, नाकस तफ्तीश, इख्तियारात से तजावज़, करप्शन, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल की शिकायत मौसूल हुई। IG ऑफिस की हिदायत पर 2100 से ज्यादा मुकदमात भी दर्ज कराए गए। सबसे ज्यादा 9000 शिकायत मुकदमात के अदम अंदराज की मौसूल हुई। नाकस तफ्तीश पर 6500 शिकायत शहरियों ने दर्ज कराई। 3500 से ज्यादा रिश्वत, करप्शन, इख्तियारात से तजावज़ की शिकायत दर्ज हुई। पुलिस को भी अफसरान की जानिब से मसाइल हल न करने की शिकायत हुई। पुलिस मुलाजमीन ने अफसरान के खिलाफ 2000 से ज्यादा शिकायत दर्ज कराई। गुज़श्ता साल भी पुलिस के खिलाफ 1,45,000 शिकायत दर्ज कराई गई। पंजाब पुलिस का पतंगबाजी के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन, सैकड़ों कानून शिकन गिरफ्तार। 2 रोज के दौरान लाहौर समेत सूबा भर में पतंगबाजों के खिलाफ 746 मुकदमा दर्ज किए गए। धाती डोर पतंगों की तैयारी, खरीदो फरोख्त में मुलविस 654 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। मुल्ज़मान के कब्जे से 5,274 पतंगे, 1,974 चरखियां और धाती डोर बरामद हुई। असला की नुमाइश और हवाई फायरिंग में मुलविस अफराद के खिलाफ 26 मुकदमात दर्ज, 28 अफराद गिरफ्तार किए गए। मुल्ज़मान के कब्जे से 21 पिस्टल, 2 क्लैशनकोफ, 3 बंदूकें और सैकड़ों गोलियां बरामद हुई। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का पतंगबाजी एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई करने का हुक्म। कहते हैं पतंगबाजों, पतंग फरोशों और मैन्युफैक्चरर्स के खिलाफ जीरो टॉलरेंस के तहत सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। पतंगबाजी से किसी भी जानी नुकसान की सूरत में अफसरान के खिलाफ कार्रवाई होगी। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से अमेरिकन माहिरीन तालीम और कनेट कॉलेज के फैकल्टी मेंबर्स पर मुश्तमिल वफ्द ने मुलाकात की। तालीम के शोबे में ताउन,
تحقیق اور اختراع کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ملک کی ترقی اور اعلیٰ تعلیم اور تحقیق کے فروغ سے وابستہ ہے۔ اقوام عالم کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں تعلیمی اداروں میں نوجوانوں کو جدید علوم سکھانے کے ساتھ ساتھ تحقیق پر خصوصی توجہ دینا ہوگی۔ وفد میں امریکی ماہرین تعلیم پروفیسر ڈاکٹر ایمی اور دیگر نے شرکت کی۔ کمشنر لاہور اور ڈی جی ایل ڈی اے محمد علی رندھاوا کا شہر میں جاری میگا ترقیاتی منصوبوں کا دورہ، منصوبوں پر جاری ترقیاتی کاموں کی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا۔ کمشنر نے کنٹرولڈ ایکسیس کوریڈور، بند روڈ اور راوی برج توسیع منصوبے کا دورہ کیا۔ چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید، کانٹریکٹر اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے بریفنگ دی۔ کمشنر نے کہا کہ پیکج 2 کی تکمیل سے 7.3 کلومیٹر مکمل ہوگا، یومیہ 2.5 لاکھ گاڑیاں مستفید ہوں گی۔ کمشنر لاہور کی زیر صدارت سائٹ آفس میں منصوبے کے بقیہ کاموں کی جلد تکمیل کے بارے میں اجلاس بھی ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی عوام کے لیے سروس ڈیلیوری کو مزید بہتر بنانے کی ہدایات۔ ڈی آئی جی علی ناصر رضوی کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان آنے والا ہے اور اس دوران لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھ کر عوام کو سروس ڈیلیوری بہتر بنائی جائے گی۔ یہ چیز بڑی کلیئر کی ہے کہ جو پبلک سروس ڈیلیوری کو بہتر سے بہتر کرنا ہے، لوگوں کو ریلیف دینا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، پروکلیمڈ آفینڈر پکڑنا بھی پبلک سروس ڈیلیوری ہے، پٹرولنگ اچھی کرنا بھی پبلک سروس ڈیلیوری ہے، پولیس کی ویزیبلٹی بڑھانا بھی پبلک سروس ڈیلیوری ہے۔ خدمت مراکز میں لوگوں کی جو تمام ان کے جو مختلف مسائل ہیں، ان کو جو یوٹیلیٹیز درکار ہیں، کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے۔ پیراڈائز کریٹیو اسکول میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء نے خوبصورت ٹیبلوز پیش کیے، طلباء کو میڈلز اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ پیراڈائز کریٹیو اسکول میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات منعقد کی گئی۔ بچوں نے خوبصورت انداز میں ٹیبلوز پیش کیے۔ تقریب میں ایم پی اے ملک شہباز کھوکھر، لیگی رہنما اجمل ہاشمی نے خصوصی شرکت کی اور طلباء میں تحائف پیش کیے۔ اس موقع پر ملک شہباز کھوکھر نے طلباء کی حوصلہ افزائی بھی کی۔ مجھے نظر زیادہ بچیاں آ رہی ہیں تو آپ کے لیے ایک موٹیویشن ہے، آگے بڑھے، بے نظیر بٹو بنے۔ تو میری آپ سے درخواست ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ تقریب میں بہترین کارکردگی پر طلباء میں میڈلز اور شیلڈز تقسیم کی گئی۔ کیمرامین زامن عباس کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز جوبلی ٹاؤن کیمپس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات، چیئرپرسن یونیک انسٹیٹیوشنز گروپ سعدیہ خرم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ طالبات کی بہترین کارکردگی پر حوصلہ افزائی کے لیے یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے زیر اہتمام سالانہ تقسیم انعامات کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کا انعقاد جوبلی ٹاؤن کے نجی شادی ہال میں کیا گیا۔ پرنسپل ایل ڈی اے کیمپس فاطمہ جعفر آوان نے بچوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ Unique group of institution, a very well-known name. Under that, we are working in different campuses, and Alhamdulillah, their cooperation, their hard work, which unique group of institution are giving to all the campuses are very remarkable. پرنسپل انم یونس نے بچوں کی کارکردگی پر فخر کا اظہار کیا۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن ہر سال اسی طریقے سے بہت اچھے انداز میں اپنے بچوں کو اپریشیٹ کرتا ہے۔ اینول پرائز ڈسٹریبیوشن کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں ہمارے ہر پورا سال محنت کرنے والے طالب علم جو ہیں انہیں سراہا جاتا ہے، ان کی کاوشوں کو سراہا جاتا ہے۔ پیرنٹس ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے بہت بڑی تعداد میں یہاں تشریف لاتے ہیں۔ بچوں نے ایوارڈز کو اپنی محنت کا نتیجہ قرار دیا۔ مجھے بہت اچھا لگا ہے اور میں نے ان چیزوں میں پارٹیسپیٹ بھی کیا ہے اور یہاں پہ بہت اچھی ڈیکوریشن بھی ہوئی تھی اور مجھے بہت زیادہ اچھا لگا ہے، اور یہ سب میری مما پاپا کی محنت کی وجہ سے ہوا ہے اور میں نے بہت محنت کی تھی اپنے پیپر کے لیے۔ میرا نام محمد سعد ہے، میں کلاس 4 کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ یہ میں نے تھرڈ کلاس کا تھرڈ پوزیشن کا اوارڈ حاصل کیا ہے۔ یہ میرے ماں باپ اور یہ میری ٹیچرز کا نتیجہ ہے اور میں بڑا ہو کر فوجی بننا چاہتا ہوں۔ ننھے پھولوں نے مختلف پرفارمنسز سے شرکاء کو محظوظ کیا۔ طلباء و طالبات، اساتذہ سمیت والدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور بچوں کو مزید محنت کرنے کا پیغام دیا۔ کیمرامین محمد عباس کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ بلوم فیلڈ ہال اسکول کے 40 سال مکمل ہونے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ موونگ فارورڈ کے عنوان پر پینل ڈسکشن کا اہتمام۔ پرنسپل مس اینجلو ولیمز نے تقریب کی سربراہی کی۔ ساتھیز ہوٹل میں بلوم فیلڈ ہال اسکول کے 40 سال مکمل ہونے پر تقریب منعقد کی گئی۔ موونگ فارورڈ کے عنوان پر پینل ڈسکشن ہوئی۔ نامور اداکارہ اشنا شاہ، اداکار و ہدایت کار سلمان پیرزادہ، علینا خان، فلم میکر ثنا جعفری، کامل چیمہ اور ڈاکیومنٹری فلم میکر ذاکر تھاور، سارا گنڈاپور نے شرکت کی۔ سبزیوں کے اگر آپ کمپیئر کریں تو سائیڈ افیکٹس کم ہوتے ہیں، تو ایک تو یہ ریزن ہے، اور افورڈیبلٹی بھی زیادہ ہے، اور آپ کی لائف سٹائل زیادہ ہیلدی ہے۔ آپ ویٹ کم پٹ آن کریں گے، جو کہ ہم سب کے لیے
میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہے. نامور شخصیات نے بلومفیلڈ ہال اسکول کی تعلیمی خدمات کو سراہا. When we're talking about veganism and vegetarianism in Pakistan generally, because we're such a meat-focused country, it's a little difficult to kind of commit to it and kind of go forward for it. But it's possible. All you have to do is kind of like set your mind to it, and you can. People usually think کہ یہ ٹاپک ایسا ہے کہ why don't we talk on human rights and the wars happening, but I feel that very few people have been talking about it, and it is much needed that ہم اس کا ان animals کی کیئر کریں. شرکا کا کہنا تھا اس طرح کی شاندار ایونٹ طلبہ کی ذہنی نشوونما، گرومنگ اور ملکی مسائل کے حل کے لیے ناگزیر ہیں. کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ اسوا فاطمہ، سٹی 42. حمزہ فاؤنڈیشن اکیڈمی کے پیرنٹس ٹیچرز ایسوسی ایشن کے زیر انتظام فن فیئر کا انعقاد کیا گیا. ایونٹ میں والدین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. فاؤنڈیشن اکیڈمی فار دی ڈیف کے فن فیئر میں قوت گویائی اور سماعت سے محروم بچے، ان کے والدین اور بہن بھائیوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی. مختلف اقسام کے جھولے، کھیل، جمپنگ کیسل، بچوں کے لیے ٹرین بھی فن فیئر میں دلچسپی کا مرکز رہی. میجک شو نے تو ایونٹ کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیے. جادو کے کرتبوں میں بچوں نے بھی حصہ لیا. کھانے پینے کی اشیاء، جیولری کے سٹالز، میوزک شو، بچوں سے جنرل نالج کے سوالات بھی کیے گئے. والدین کا کہنا تھا کہ اس دن کا انتظار انتہائی بے چینی سے کرتے ہیں. بچے بہت انجوائے کر رہے ہیں. بیسیکلی یہ جو ایونٹ ہے یہ حمزہ فاؤنڈیشن اکیڈمی فار دا ڈیف کے اسپیشل بچوں کے لیے ہے. یہاں پر جو ڈیف ممبرز ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا انجوائے کرتے ہیں. بہت مین اسٹریم اور اسپیشل بچوں کے لیے یہ ایونٹ ہے. ایون ہم بھی بہت انجوائے کر رہے ہیں. ٹیچرز کا کہنا تھا کہ اسپیشل بچے ہمیشہ اسپیشل کیئر مانگتے ہیں. اس طرح کی تفریح ان کے لیے انتہائی ضروری ہے. یہ ہر سال ہوتا ہے اور بہت اچھے طریقے سے آرگنائز کیا جاتا ہے، اور اس میں تقریباً سارے بچوں کے لیے، پیرنٹس کے لیے، ٹیچرز کے لیے ایک بہت بڑی تفریح ہے، اور اس کو اور یہ ہونا بھی چاہیے میں تو کہتا ہوں ہر اداروں میں. فن فیئر میں جھولے، میجک شو دیکھا اور بہت تفریح کی. اور یہاں پہ سب کچھ بہت ڈیکوریٹو ہے، بہت مزہ آ رہا ہے. یہ چھوٹے بچوں کا نہیں، بڑوں کا بھی بہت فن کے دل کے لیے اچھا ہے، اور ہم لوگ یہاں پہ بہت انجوائے کریں. مجھے یہاں پہ سب سے اچھی چیز گیمز لگی ہے، اور یہاں پہ بہت سے اسٹال ہیں، تو مجھے یہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے. بہت زیادہ انجوائے کیا ہے. پہلے سب سے تو ان کی لوکیشن بہت اچھی ہے، اور یہ پلے ایریا اور ان کا یہ انوائرمنٹ بہت اچھا تھا. فن فیئر کا انعقاد ہر سال کیا جاتا ہے، جس کا بچے پورا سال انتظار کرتے ہیں. کیمرامین جعفر بھٹی کے ساتھ عادیہ ناز، سٹی 42. ہیوی بائک رائیڈرز کے ساتھ ٹرائیکون نے ایک آگاہی سیشن کا انعقاد کیا، جس میں انتظامیہ کی جانب سے بائک رائیڈرز کو ٹریفک رولز، روڈ سیفٹی، ٹریول اینڈ ایڈونچر سے متعلق آگاہی دی گئی. ٹرائیکون کی جانب سے بائک رائیڈرز کو جابز کی آفر بھی کی گئی. زیر انتظام ہیوی بائک رائیڈرز کے ساتھ آگاہی سیشن کا انعقاد ہوا. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں واقع ٹرائیکون کے آفس میں ہیوی بائکس کو ڈسپلے کیا گیا. ایونٹ میں 50 کے قریب ہیوی بائکس رائیڈرز نے شرکت کی. اس موقع پر مختلف ماڈلز کی جدید بائکس حاضرین کی توجہ کا مرکز بنی رہی. آج کے دن ہم اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے، ہمارے پاس تقریباً 200 سے زیادہ بائکرز یہاں پہ آئے ہیں اور کچھ جنرل پبلک بھی آئی ہے. تو اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے ہم اویئرنیس دے رہے ہیں روڈ سیفٹی کے حوالے سے، کہ سیفٹی اکوپمنٹ کون سی ہوتی ہیں، ان کے کیا اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں، کیا کوالٹی ہوتی ہے، اور کس طرح سے انہیں کتنی امپورٹنٹ ہے وہ. ہیوی بائک رائیڈرز نے ایونٹ کو خوشائن قرار دیا. ان کا کہنا تھا کہ خصوصی طور پر ہیوی بائک رائیڈرز کو انتہائی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. بائکرز کو اکٹھا کرنا یہ میٹ اپ تھا. دوسرا یہ کہ جاب اپرچونٹی ہمارے ینگ بائکرز کے لیے اکٹھا کرنا اور ان کو جابس کے لیے پرسو کرنا تاکہ وہ معاشرے کا حصہ بن سکیں اور معاشرے میں ایک اچھے انسان کا کردار بھی ادا کر سکیں. ٹرائیکون کی جانب سے بائک رائیڈرز کو جابز بھی آفر کی گئیں. انتظامیہ کا کہنا تھا کہ 150 کے قریب نوکریاں موجود ہیں، جو کہ کوشش ہے ان نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر دیں. کیمرامین جعفر بھٹی کے ساتھ عادیہ ناز، سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.